बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज सबसे पहले DHA का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने हमें एक बड़ी ज़बरदस्त ज़मीन दी जिस पे इंशाअल्लाह तीसरा शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल बनेगा। इसका जो सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है वो इसकी लोकेशन है। ये एक तो कराची को भी सर्व करेगा, लेकिन इंटीरियर सिंध जिधर से बहुत से कैंसर पेशेंट्स आते हैं और उनके लिए मुश्किलात होती हैं शौकत खानम लाहौर जाने में और फिर कराची जाने में भी, उनके लिए भी इसकी लोकेशन बिल्कुल बेहतरीन है। तो मैं DHA का फिर से शुक्रिया करता हूं कि हमें उन्होंने फाइनली एक ऐसी जगह दी जिधर हम बड़ी देर से कोशिश कर रहे थे शौकत बनाने की, लेकिन अभी तक कोई लोकेशन नहीं मिल रही थी। तो ये अब ऐसी लोकेशन है इंशाअल्लाह जो हमारी अब से कोशिश होगी कि 29 दिसंबर 2019 को इंशाअल्लाह कराची का हम कैंसर हॉस्पिटल खोलेंगे। अब जब पहला कैंसर हॉस्पिटल लाहौर का मैं बनाने जा रहा था, हमजा अब्बासी ने बात तो की कि कोई भी ये नहीं समझता था कि मुमकिन होगा कि एक स्पेशलाइज्ड कैंसर हॉस्पिटल बने पाकिस्तान में। और तब भी हमें बताया गया कि उस वक्त गवर्नमेंट लाहौर में कोशिश कर रही थी कैंसर हॉस्पिटल बनाने की, पैसे भी एलोकेट किए, लेकिन एंड में उन्होंने समझा कि फीजिबल नहीं है, प्रोजेक्ट नहीं बना। और दो चीजें इसके मुताल्लिक कहते हैं कि कैंसर का हॉस्पिटल के रनिंग कॉस्ट बहुत ऊंचे होते हैं। उसको बनाने में जो कॉस्ट है वो ज्यादा है क्योंकि इसकी इक्विपमेंट बड़ी कैपिटल इंटेंसिव है, यानी बड़ा पैसा खर्च करना पड़ता है मशीनों पे, और उसके बाद रनिंग कॉस्ट बहुत ज्यादा है। बना भी लें तो कैंसर हॉस्पिटल को चलाने में बड़े हैवी कॉस्ट होते हैं। तो ये दो वजह से बन नहीं रहे थे एक स्पेशलाइज्ड कैंसर हॉस्पिटल। छोटे छोटे यूनिट्स लगे हुए हैं, लेकिन कोई भी एक स्पेशलाइज्ड इदारा नहीं बन रहा था। और इसका जो दूसरा पहलू वो ये कि आम आदमी के लिए कैंसर की ट्रीटमेंट बहुत महंगी है। आपने अभी कॉस्ट देखे थे कि स्पॉन्सर करें, मिनिमम 8 लाख से शुरू होता है और फिर जो प्रेवलेंट कैंसर हैं वो 15 लाख तक पहुंच जाता है कॉस्ट कैंसर की ट्रीटमेंट का। लेकिन अगर कोई कॉम्प्लिकेशन हो जाए तो ये ₹1 करोड़ से ऊपर तक कैंसर का इलाज आता है। और यही ट्रीटमेंट अगर आप बाहर जाके करवा दिया कैंसर के इलाज के लिए, तो तब आपको अंदाजा होता है कि एक्चुअली कैंसर का इलाज कितना महंगा है। बाहर अगर आप मसलन 100 रुपया अगर पाकिस्तान में कैंसर का इलाज करवाएंगे, तो आपको अगर बाहर वही ट्रीटमेंट करवाने जाएं, वही एग्जैक्टली वही दवाइयां सब कुछ, तो वो 1000 रुपया आपको पड़ जाएगा। इसलिए क्योंकि मुझे अंदाजा था, अपनी वालदा को लेके गया और फिर मुझे ये भी तब अंदाजा हो गया कितना महंगा इलाज है, और फिर ये भी अंदाजा हो गया कि आम आदमी पाकिस्तान के 90% पाकिस्तानी अपना कैंसर का इलाज नहीं करवा सकते। तो लिहाजा वो था जो शुरू में ख्वाब थी कि पाकिस्तान में एक कैंसर हॉस्पिटल बने। लेकिन मुझे अंदाजा ही नहीं था कि कितनी मुश्किल और लंबी स्ट्रगल होगी। मुझे कोई अंदाजा नहीं था शुरू में। आप सोचें कि 70 करोड़ में हॉस्पिटल बनता है, और तब 70 करोड़ रुपया इकट्ठा करना इतना मुश्किल था क्योंकि हमें पता ही नहीं था कि फंड रेजिंग कैसे करनी है, पता ही नहीं था कि किससे पैसे लेने हैं। ये भी पता चल गया, एक मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज पता चली कि हम जब कहते हैं ना ये बड़ा खुले दिल का आदमी है, तो मैंने रियलाइज किया कि खुले दिल का आदमी, जेनरस आदमी, एक अमीर आदमी और खुले दिल के आदमी में कोई कनेक्शन नहीं है। आपके कितना पैसा बैंक बैलेंस में पड़ा है,
اس کا کوئی کنیکشن نہیں ہے کہ آپ کتنے کھلے دل کے لوگ ہیں، بلکہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جن کے پاس جتنا زیادہ پیسہ تھا اتنے ہی چھوٹے دل تھے ان کے، اور جو میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا عام لوگوں نے اتنا دل کھول کے میرے ہاسپٹل کی مدد کی، تو یہ میری پرسپشن چینج کر دی۔ میں ایچ ایس این کالج میں گیا، امیر ترین پاکستان کے لوگ تھے وہاں، تو جب میں نے پہلی فنڈ ریزنگ شروع کی میں ان کے پاس گیا، حوصلہ افزائی تو انہوں نے میری بڑی کی، پیسے نہیں دیے، پیسے دیے عام لوگوں نے سڑکوں کے اوپر، بچوں نے جو بچوں کا جو جنون، اور بلیک اینڈ وائٹ میں بچے دیکھتے ہیں نا اچھے برے میں، تو جب بچے موٹیویٹ ہو گئے، اصل میں یہ ہاسپٹل پاکستان کے بچوں نے بنایا تھا۔ ابھی بھی مجھے ملتے ہیں وہ جو بچے جنہوں نے شروع میں اسکولوں میں جا کے کاپیاں بیچی، سارے پاکستان میں گئے، وہ ماں باپ کو تنگ کیا، رشتہ داروں کو تنگ کر کے وہ ایک بیٹ لینے کے لیے جو انہوں نے جو فنڈ ریزنگ کی، وہ ابھی بھی مجھے ملتے ہیں، سفید بال ہوئے ہوئے ان کے، کئی یاد رکھتے ہیں کہ ہاں آپ نے پیسے اکٹھے کیے تھے شوکت خانم کے لیے۔ میرا کیا تجربہ ہے؟ میرا یہ تجربہ ہے کہ جب آپ کوئی بھی بڑا پروجیکٹ بنانے جائیں، کیونکہ آپ میں سے کئی لوگ ہیں جو بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں، ہمارے میں سے کئیوں کو ایک وقت پہ یہ خیال آ جاتا ہے کہ ہم نے جواب دینا ہے آخرت میں، کئیوں کو نہیں بھی آتا، کئیوں کو آ جاتا ہے، تو وہ سوچتے ہیں کہ میں کچھ کروں۔ تو میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس سے بتانا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ کوئی بڑا کام کرنے جائیں، ایک چیز ذہن میں رکھیں، جب وہ کام کرنے جائیں کشتیاں جلا کے جائیں۔ یہ کشتیاں جلانے کا کیا کانسیپٹ ہے؟ کشتیاں جلانے کا کانسیپٹ یہ ہے کہ پھر جب آپ ایک ارادہ کر لیتے ہیں پھر پیچھے نہیں کبھی ہٹتے، یعنی جو بھی ہو جائے آپ اپنے ذہن میں یہ ڈال لیں کہ میں نے یہ پورا کرنا ہے۔ اور اللہ نے انسان کے اندر اتنا پوٹینشل دیا ہے، جب انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے تو ہم اس کو سمجھتے نہیں ہیں کہ اللہ نے ہمارے میں کتنا پوٹینشل ڈالا ہے۔ یہ پوٹینشل تب نکلتا ہے جب ہم اپنے آپ کو چیلنج کرتے ہیں، اور چیلنج ہم تب کرتے ہیں جب ہم سوچتے ہیں کہ واپس جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہ جو کشتیاں جلانا ہے کہ طارق بن زیاد نے اسپین میں 7,000 لوگوں سے لینڈ کر کے کشتیاں جلا دی، اس نے اپنے لوگوں کے ذہنوں میں، فوجیوں کے ذہنوں میں ڈال دیا کہ اب آپ نے واپس نہیں جانا، جو بھی کرنا ہے اب یہاں یا مرنا ہے اور یہاں کامیاب ہونا ہے۔ یہی ایٹیٹیوڈ ہے، آپ جو بھی دنیا میں کام کرنا چاہتے ہیں، کھیلنا چاہتے ہیں، کھیلوں میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، کوئی بڑے آپ کی ایمبیشنز ہیں، یہ جب ایٹیٹیوڈ آپ میں آ جاتی ہے تو ہوتا کیا ہے؟ جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ اب پیچھے کہیں نہیں جانا، تو پھر آپ اپنے اندر جاتے ہیں اور آپ ریئلائز کرتے ہیں کہ اللہ نے آپ میں کتنا پوٹینشل دیا ہے، آپ کو راستے نظر آتے ہیں۔ ایک کتاب ہے الکیمسٹ، بڑی زبردست کتاب ہے، وہ لگتا ہے کسی مسلمان نے لکھی ہے، ایمان والے آدمی نے لکھی ہے۔ اس نے کہا جب آپ اپنی ڈریم کی طرف جاتے ہیں اور پھر آپ کشتیاں جلا کے جاتے ہیں، تو اس نے ٹرم یوز کی کہ دو ہول یونیورس کنسپائرز ٹو میک یو سکسیسفل۔ اگر آپ مسلمان ہو تو آپ پھر اللہ آپ کی مدد کرتا ہے غائب سے اور آپ کو کامیاب کرتا ہے۔ بڑے بڑے مشکل وقت آئے، پہلے تو یہی کہ جب یہ ابھی حمزہ عباسی نے بات کی کہ 20 ڈاکٹر تھے لاہور کے، 94 میں نہیں 1990 میں نے 20 ڈاکٹرز کو انوائٹ کیا، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیسے آگے بڑھیں، تو 20 لاہور کے ڈاکٹرز نے میں سے 19 نے کہا نہیں بن سکتا، کینسر ہاسپٹل نہیں بن سکتا۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت پنجاب گورنمنٹ کوشش کر رہی تھی بنانے کی، فیل ہو گئی، فیل تو ہونا تھا، میاں نواز شریف تب چیف منسٹر تھے۔ تو میں پالیٹکس کی نہیں بات کر رہا، یہ اچھا ہمیشہ ہوتا ہے آپ جب جائیں بات جی پالیٹکس کی نہ بات کریں، میں یہ عجیب چیز سنتا ہوں کہ پالیٹکس کی بات نہ کریں۔ میں ایک دن گیا، انہوں نے کہا جی پالیٹکس کی بات نہیں کہی، میں نے کہا اچھا میں کرکٹ کی بات شروع کرتا ہوں۔
पॉलिटिक्स नहीं, तो उन्होंने बात तो कुछ करनी थी, तो मैंने कहा अच्छा क्रिकेट की करता हूं। मैंने कहा मैं क्रिकेट की बात करूंगा तो मुझे 35 पंचर नजम सेठी का नाम लेना पड़ जाएगा, फिर आप कहेंगे पॉलिटिक्स आ गई है बीच में। पॉलिटिक्स तो इंसान होता ही पॉलिटिकल है, जानवर नॉन पॉलिटिकल होते हैं। खैर बोल लेता बात। तो जब 19 ने कहा कि नहीं बन सकता और 1 ने कहा बन सकता है, लेकिन उसने कहा गरीबों का इलाज आप मुफ्त कैंसर हॉस्पिटल में नहीं कर सकते क्योंकि मगरबी ममालिक में भी नहीं हो सकता। अभी हमने चेक किया, डॉक्टर आसिम गए थे हिंदुस्तान में, वहां बहुत बड़ा कैंसर सेंटर है टाटा इंस्टीट्यूट का। तो उन्होंने, डॉक्टर आसिम ने बताया कि टाटा इंस्टीट्यूट के अंदर जो टोटल लोगों का मुफ्त इलाज है, डॉक्टर आसिम वो कितना था? हाँ, टाटा इंस्टीट्यूट का इंडाउमेंट फंड भी, उनका पूरा इंडाउमेंट फंड है पूरी ग्रुप का, और आपके टाटा ग्रुप की कोई मेरे ख्याल में 100 अरब डॉलर की वर्थ है, उनका इंडाउमेंट फंड भी है। इंडियन गवर्नमेंट भी सपोर्ट करती है, हुकूमत भी सपोर्ट करती है, उसके बावजूद 20% मरीजों का वहां मुफ्त इलाज है सिर्फ। तो 70% मरीजों का सबने का नहीं हो सकता। तो आज जिस तरह डॉक्टर फैसल ने आपको कहा, 75% मरीजों का मुफ्त इलाज हुआ, और कितना 26 अरब रुपया खर्च हुआ है सिर्फ मुफ्त इलाज के ऊपर। 26 अरब रुपया 29 दिसंबर 94 से अब तक खर्च हुआ है। अब ये 26 अरब रुपया सिर्फ मरीजों के इलाज पे खर्च हुआ है, उसके अलावा जो इक्विपमेंट लेनी पड़ी, जो दवाई है, जो रनिंग कॉस्ट है, वो अलग है, जो बिल्डिंग कॉस्ट है, उसके बावजूद पेशावर का हॉस्पिटल खड़ा किया, वो अब चल रहा है, ये ऊपर है इसके। सिर्फ 26 अरब रुपया गरीबों के इलाज पे खर्च हुआ। अब ये आप सोचें कि ये कैसे हुआ है, किधर से आया पैसा? मैं तो दुनिया का कोई बहुत बड़ा मार्केटिंग जीनियस हूं कि इतना ज्यादा पैसा इकट्ठा कर सकूं। हम सिर्फ कोशिश करते हैं, इंसान सिर्फ कोशिश करता है, कामयाबी अल्लाह देता है। और ये आपके सामने है कामयाबी कि ये अब ये इंशाल्लाह तीसरे हॉस्पिटल की ग्राउंड ब्रेकिंग है, और जो इसकी खास फीचर्स हैं, 75% मरीजों का मुफ्त इलाज, और इंसानों के अंदर हॉस्पिटल फर्क नहीं करता। एक मरीज पैसा दे रहा होता है, एक का मुफ्त इलाज होता है, डॉक्टर्स इक्वल ट्रीटमेंट देते हैं, इंसानों में फर्क नहीं करते। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए। ये जो हमारा वीआईपी कल्चर है, जब मैं शौकत खानम बनने से पहले मैंने जो पाकिस्तान के, मैं तो कभी हॉस्पिटल गया नहीं, अल्लाह का शुक्र था, तो मैं अपनी वालदा को लेके गया। तो जब यहां पाकिस्तान के हॉस्पिटल्स की बात कर रहा हूं, वहां जो हाल करते हैं हम आम आदमी का, अगर ये हमारा वीआईपी कल्चर ना हो, और जो पैसे वाले भी हों, जो ब्यूरोक्रेट्स भी हों, जो वजीर भी हों, अगर उनको पता चले कि आम आदमी का कैसे इलाज हो रहा है, अगर उनको भी उसी तरह की ट्रीटमेंट दें, तब उनको एहसास हो कि बेचारे आम आदमी के ऊपर क्या गुजरती है। तो मैं जब अपनी वालदा को इंग्लैंड लेके गया, उधर जब उनका इलाज हो रहा था, उनके साथ वाले बिस्तर पे एक नेशनल हेल्थ की मरीजा थी, उसका मुफ्त इलाज हो रहा था नेशनल हेल्थ सर्विस पे, मेरी वालदा का पूरा पैसे देके इलाज हो रहा था। नर्सेज और डॉक्टर्स दोनों में कोई फर्क नहीं करते थे, जबकि पाकिस्तान में वीआईपी का सारा कुछ तवज्जो उस तरफ, और दूसरे बेचारे 3-3, 4-4 लोग एक बिस्तर पे। तब मैंने फैसला किया कि जो इंशाल्लाह हम हॉस्पिटल बनाएंगे शौकत खानम लाहौर में, हम भी एक ऐसा इंस्टीट्यूशन बनाएंगे जो इंसानों में फर्क नहीं करेगा। और मुझे बड़ी खुशी है, मैं डॉक्टर फैसल आपको और अपने जितने भी हमारे जो स्टाफ है, जो लोग काम करते हैं, जो नीचे से जो काम करने वाला स्टाफ है, जो डॉक्टर्स हैं, जो नर्सेज हैं, मैं आप सबको दाद देता हूं, खराज तहसीन पेश करता हूं कि आपने वो ट्रेडिशन रखी है। आप वाकई जो नजरिया था हमारा कि हम एक आम इंसान के लिए वही ट्रीटमेंट देंगे,
چاہے اس کے پاس پیسہ ہو یا نہ ہو، اس کو انسان سمجھیں گے، وہ آپ نے مینٹین کیا، اور میں آپ کو پھر سے آپ کو مبارک دیتا ہوں، اور آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج اگر یہ پیسہ اس ہاسپٹل میں آتا ہے، آج اگر ہم اتنے بڑے ڈیفیسٹ کر کے 4 ارب روپیہ اس ہاسپٹل کا ڈیفیسٹ ہے، لاہور کینسر ہاسپٹل کا 4 ارب روپیہ، اب 4 ارب روپیہ آتا ہے تو اس لیے آتا ہے کہ اللہ کی برکت ہے ہاسپٹل پہ، اس لیے آتا ہے کہ آپ اس ہاسپٹل میں اپنی انسانیت مینٹین کی ہوئی ہے۔ آپ نے جو وعدہ تھا اوریجنل، جب بنا تھا ہاسپٹل، ہمارا جو وعدہ تھا، میں نے پیسے اکٹھے کیے تھے کہ ہم اس ہاسپٹل میں غریب آدمی آئے گا، اس کو انسان سمجھیں گے، اس کو، وہ ایک دفعہ ہاسپٹل میں آ گیا، اس کو کبھی فکر نہیں کرنی پڑے گی کہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہے۔ کھانے پینے سے لے کے مکمل طور پہ اس کا مفت علاج ہوگا، اس کو دوائی چٹھ نہیں پکڑائی جائے گی کہ باہر سے دوائیاں لے کے آؤ، دوائیاں بھی وہیں سے ملیں گی، کھانا بھی وہیں ملے گا، کیئر بھی اس کو وہ ملے گا، بلکہ ہم نے ایک گیسٹ ہاؤس بنایا کیونکہ ان کے جو رشتہ دار ہیں وہ وہاں ٹھہر سکے تاکہ ان کو مشکل نہ پڑے۔ تو خواتین و حضرات، میرا یہ ایمان ہے کہ آج اگر پاکستان ان برے حالات میں ہے، مقروض ہے، دن بدن قرضے چڑھ رہے ہیں، اگر ہماری دنیا میں عزت نہیں ہے، ملک مشکلات کا سامنا کر رہا ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو اوریجنل ویژن تھی پاکستان کی کہ اسلامی فلاحی ریاست بنے گی، یہ یاد رکھیں، یہ ویژن تھی پاکستان کی، اس لیے بنا تھا پاکستان کہ ہم نے یہاں ایک فلاحی ریاست بنانی تھی جدھر انسانیت کا نظام ہونا تھا، انصاف کا نظام ہونا تھا۔ ہم اس ویژن سے ہٹ گئے ہیں، وہ ویژن نہیں ہے۔ جو قوم کی ویژن ختم ہوتی ہے، قوم مر جاتی ہے۔ ویژن ہوتی ہے جو قوم بناتی ہے، اور جس دن ہم اس ویژن پہ واپس آ گئے، ہم نے ان لوگوں کا، یہ جو بیچارے ہمارے 45، صرف ایک سٹیٹسٹک لے لیں جس سے مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے، 45% پاکستان کے بچوں کی سٹنٹڈ گروتھ ہے۔ سٹنٹڈ گروتھ کا مطلب کہ نہ وہ قد پہ پہنچ سکتے ہیں، نہ ان کے ذہن گرو کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم ان کو خوراک نہیں دے سکتے اس ملک میں جو ملک خوراک ایکسپورٹ کر سکتا ہے، اور صرف اس لیے کہ یہاں ایک ناانصافی کا نظام ہے، معاشی ناانصافی، تعلیمی ناانصافی، عدالتوں میں ناانصافی۔ یہ جو ظلم ہے ایک چیز انصاف کا، یہ مین وجہ ہے کہ ہمارے لوگوں کو ہر ایک پاسپورٹ دنیا باہر لے کے جاتے ہیں، ہمیں ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ہمیں ہر کوئی منہ اٹھاتا ہے، اوپر سے لے کے نیچے تک دہشت گرد ہیں، یہ ہے، برا بھلا ہمیں سننا پڑتا ہے۔ یہ اس لیے ہے کہ ہم اپنی ویژن پہ نہیں چل رہے، اور وہ ویژن یہ ہے کہ اس کو وہ ریاست بنائیں جس میں انسانیت ہو، جس میں جو نچلا طبقہ ہے، جو غریب طبقہ ہے، اس کی قدر ہو۔ یہ بیچارے بھٹکے پھر رہے ہیں ساری جگہ، کوئی پوچھتا نہیں ہے، نہ روزگار ملتے ہیں، نہ تعلیم ملتی ہے، نہ خوراک ملتی ہے۔ 25% بچے میل نیوٹریشن ہیں، صاف پینے کا پانی نہیں ہے، 5 لاکھ بچے مرتے ہیں گندے پینے پانی کی بیماریوں سے، کسی کو پرواہ نہیں ہے۔ چھوٹا سا طبقہ امیر ہو رہا ہے، عوام غریب ہو رہی ہے۔ یہ کبھی بھی ملک چل نہیں سکتا جب تک ہم واپس اپنی ویژن پہ آئیں، اور وہ ویژن یہ ہے کہ اس ملک کو ایک فلاحی ریاست بنائیں، یہ جو اپنے لوگوں کی ہم قدر کریں، اور جس دن کریں گے، یہ شوکت خانم سے آپ کو پتا چل جاتا ہے کہ 70 کروڑ روپے میں ہاسپٹل بنتا ہے اور 4 ارب روپے کا خسارہ ہوتا ہے ہر سال، اور وہ خسارہ پورا ہو جاتا ہے۔ اللہ کرتا ہے، اللہ کی برکت آئے گی اس ملک میں جب ہم ایک وہ ریاست بنائیں گے، ہم اس کو وہ ملک بنائیں گے جو بننا تھا، اس کو جس میں ہم نے مثال بنانی تھی۔ قائد اعظم کی تقریریں پڑھیں ساری، علامہ اقبال کی جو سارا فلسفہ ہے وہ پڑھیں، وہ واپس اس پہ جب تک نہیں آئیں گے۔ یہ بڑا دھوکہ دیا ہم نے بر صغیر کے مسلمانوں کو کہ جی ہم ایک لیبارٹری بنائیں گے اسلام کی، اور ٹاٹا برلا کی جگہ یہاں شریف اور زرداری اوپر آگے بیٹھ جائیں۔ یہ کبھی بھی یہ دھوکہ ہے یہ پاکستان کا۔ یہ اس لیے نہیں بنا تھا ہمارا ملک، ہمارا ملک بنا تھا ایک دنیا میں مثال بنانے کے لیے۔ آپ جو خلافت راشدہ تھی، جو مدینہ کی ریاست تھی، مدینہ کی ریاست دنیا کی تاریخ کی پہلی
फलाई रियासत बनी थी, पहली वेलफेयर स्टेट बनी थी, पहली दफा रियासत ने अपने कमजोरों को, गरीबों को, बेवाओं को, यतीमों को, माजूरों को पेंशन्स इंट्रोड्यूस करवाई थी। कमजोर तबके का उन्होंने जिम्मेदारी ली थी, और वो जिम्मेदारी ली थी तो अल्लाह की बरकत आई थी। उनको बदुओं के पास क्या चीज थी वहां, तब तो तेल भी नहीं था वहां, उनके पास कौन सी वेपन्स थी, अनपढ़ लोग थे। दुनिया के 700 साल तक अजीम सिविलाइजेशन बना रहा क्योंकि बुनियाद इंसानियत के ऊपर इंसाफ पे रखी गई। वो रियासत के ऊपर बनना था पाकिस्तान, उन प्रिंसिपल्स पे, और नहीं बना तो आज हमें जिल्लत का सामना करना पड़ा है। इंशाअल्लाह वो ही हमने सबने स्ट्राइव करना है, उस अपने ओरिजिनल आइडियल पे जाने के लिए, पाकिस्तान को वो मुल्क बनाने के लिए। मैं आज फिर से आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं यहाँ आने का। यहाँ हमारे बड़े बड़े डोनर्स बैठे हुए हैं जिन्होंने, और ख़ास तौर पे जो मैं वैल्यू करता हूँ, मुश्किल वक्त के डोनर्स जिन्होंने इस हॉस्पिटल को जब मुश्किल वक्त था तब हमारी मदद की। और मैं सिर्फ एक अपनी बात ख़त्म करता हूँ कि जब मुश्किल वक्त आते हैं शौकत खानम पे, और कई आए शुरू में, 96 के अंदर, 97 में पहली दफ़ा मैं इलेक्शन लड़ा, हार गया। तो जब इलेक्शन हारे तो जो जमात थी, जो अभी भी जिन्होंने अटैक किया, नून लीग ने अटैक किया शौकत खानम को, तब भी इन्होंने किया, सारी डोनेशन खत्म हो गई और बड़ी मुश्किल से ये हॉस्पिटल बचा। सारी दुनिया के मैं चक्कर गया, मैंने डोनेशन इकट्ठी की, हर जगह जाके की, बड़ी मुश्किल से हमने इसको महीने महीने पैसे इकट्ठे कर करके हॉस्पिटल को बचाया। वो दिन है, आज का दिन है। कभी भी जो भी प्रॉब्लम्स आए हैं, शौकत खानम की डोनेशंस हर साल बढ़ती गई हैं। तो जब हमने जब बनाने लगे पेशावर का, तो बड़े लोगों ने कहा कि जी इतना बड़ा डेफिसिट आ रहा है आपको लाहौर हॉस्पिटल का, तो आप एक और हॉस्पिटल खड़ा करने लगे हैं। तो मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि ये मुझे बताएं कि क्या लाहौर हॉस्पिटल कोई लॉजिक के ऊपर चल रहा है? ये कैसे चल रहा है? ये ईमान पे ही चल रहा है ना? कैसे 4 अरब, मुझे बताएं कोई दुनिया के अंदर आप कंसर्न जो 4 अरब रुपए का खसारा करे वो चल सकती है? कितनी देर चलेगी? तो ये तो हर साल पहले पिछले साल से ज्यादा पैसा आ जाता है। तो ये कोई लॉजिक तो नहीं है इसकी। और इसलिए जब बुरा वक्त आता है तो मैं, और इसमें नहीं सिर्फ शौकत खानम में नहीं, नमल में भी, यूनिवर्सिटी में भी बड़े बड़े मुश्किल वक्त आए हैं, और सबसे ज्यादा मुश्किल वक्त तो खैर तहरीक इंसाफ के आए हैं। तो एक कुरान की आयत है जो मैं हमेशा मुश्किल वक्त पे याद करता हूं। मैं समझता हूं आप भी सारे वो उस आयत को जरूर याद रखें, वो बड़ी इंपॉर्टेंट आयत है। वो जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको कोई कई महीने वही नहीं आई, तो उन्होंने समझना शुरू हो गया कि शायद अल्लाह ने, उन्होंने पहले तो सोचा कि शायद मैं ये इमेजिन कर रहा था, क्या वो सोचा कि मैं कोई पागल तो नहीं हो रहा था। फिर उन्होंने सोचा कि शायद अल्लाह अगर थे तो मुझे भूल गए हैं। तो देर के बाद जो आयत आई वो बड़ी इंपॉर्टेंट आई थी, और जो मैं अपने मुश्किल वक्त में हमेशा याद रखता हूं कि वो अल्लाह उनको कहते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जो उनके हबीब थे, वाहिद इंसान जो अल्लाह के हबीब थे, उन्होंने कहा, अल्लाह ने उनको कहा कि याद करो पीछे जब तुम यतीम थे तो किसने तुम्हें खाना दिया, जब तुम गुमे हुए थे तो तुम्हें किसने रास्ता दिखाया। यानी अल्लाह ने उनको कहा अपनी माजी देखो, माजी में इतने इतने मुश्किल वक्त आए, किसी ने तुम्हारी मदद की थी, वो फिर तुम्हारी मदद करेगा, किसी ने तुम्हें भूला नहीं। तो ये जब आपके लिए मुश्किल वक्त आता है, हमेशा पीछे देखें। आपके जब मुश्किल वक्त पीछे आते हैं तो कौन मदद करता है मुश्किल वक्तों में? जब लोग कहते थे ये पैसा नहीं इकट्ठा होगा, हो गया। लोग कहते थे गरीबों का इलाज नहीं हो सकेगा, हो गया। दूसरा हॉस्पिटल 4 अरब रुपए का ये खसारा करे और 4 अरब रुपए का पेशावर का कैंसर हॉस्पिटल खड़ा हो गया। कैसे हुआ? तो ये हमेशा सबके लिए होता है कि जब आपके लिए मुश्किल वक्त आए तो पीछे देखें अपने कि मुश्किल वक्त में पहले किसने मदद की थी? अल्लाह ने की थी। और इंशाअल्लाह ये हम 29 दिसंबर 2019 को हम सबसे बड़ा पाकिस्तान का शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल देखेंगे इंशाअल्लाह। शुक्रिया।